अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं खरा सच। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और आज थोड़ी देर पहले शेख रशीद अहमद, जो बहुत हरदिल अजीज़ सियासतदान और अवामी रहनुमा हैं पाकिस्तान की सियासत के, उनके ऊपर एक हमला हुआ और लाल हवेली के ऊपर जहां सैकड़ों अफराद गए और उनको हवा में असला भी लहराते हुए वहां पे बहुत कुछ हुआ और ख़दशा था कि शेख रशीद को पहले ही कत्ल करने का मंसूबा बनाया जा चुका है। जो नेशनल असम्बली के दौरान भी वहाँ पे कहा जाता है कि बाल बाल बचे, बल्कि कैप्टन सफदर ने तो उनको वहाँ पे नेशनल असम्बली के फ्लोर पे सबके सामने कहा था, तुम्हारा सर मैं गर्दन जो है वो तन से अलग करके काट दूंगा, तुम्हारा सर मैं काट दूंगा। और ये वो चीज़ें हैं कि जो अब अदालत में चैलेंज नहीं हो सकती, क्योंकि फ्लोर ऑफ द हाउस पे जो चीज़ कही जाती है वो कहीं पे चैलेंज नहीं होती। उस बातों का फ़ायदा उठाया, बल्कि वो कहते हैं अजाब सवाब गर्दन रावी। मुझे आज ये भी पता चला कि अगर उस दिन इमरान खान नेशनल असम्बली में आ जाते तो शायद ज़िंदा वापस ना आते, क्योंकि पूरा प्लान बनाया होता बगैर पासेस के। वहाँ बहुत ज़्यादा जो गुल्लू भट्ट थे उनको वहाँ पे अंदर बुलाया गया था, विजिटर्स गैलरीज में भी और दूसरी जगहों पे भी बाहर अतराफ़ में, ताकि एक दफ़ा पकड़ के मार दिया जाए, उसके बाद देखा जाएगा कि क्या होता है। शेख रशीद का पीछा भी किया गया उस दिन, 2-3 जगह पे गुंडों ने, तलंगों ने उनका पीछा भी किया और बड़ा टारगेट किया उनको। आज उनके घर के ऊपर हमला हो गया। इसका मतलब यह है कि हुकूमत ने ठान ली है कि आने वाले दिनों में उनकी जो अपोजिशन के अराकीन हैं वो इंतहाई गैर महफूज हैं, उनके घर वाले गैर महफूज हैं, उनके बच्चे गैर महफूज हैं। और ये भी पता चला है कि उन सहाफ़ियों को जिनसे हुकूमत तंग है उनके ऊपर बहुत सख्त एक्शन लिया जाने वाला है। जायज़ है नाजायज़ है, बहरहाल बहुत सख्त एक्शन लिया जाने वाला है। काबीना ने, मरियम नवाज़ काबीना ने आज हलफ उठा लिया है और उन्होंने उठाते ही जो इंदिया दिया है, जो सिग्नल्स दिए हैं, वो पता चल गया कि आने वाले दिन जो है वो सिर्फ इदारों की हज़ा सराई और पाकिस्तान में अफरा तफरी और एनार्की की सिचुएशन पैदा करने के लिए। आपको बताता हूँ, मुशाहिदुल्लाह खान ने कहा टार्जन की वापसी हो चुकी। ख्वाजा आसिफ ने कहा वज़ीर ख़ारजा से मुतल्लिक अपोजिशन का मुतालबा पूरा हो गया। सायरा अफजल तारर ने कहा अवाम के दिल से किसी लीडर नवाज शरीफ को नहीं निकाला जा सकता। एहसन इकबाल ने कहा दुनिया को बता देंगे मुल्क का वज़ीर आज़म बदल सकता है, हमारी पॉलिसियाँ नहीं। साद रफ़ीक का कहना था हमें इंसाफ नहीं दिया गया और आगे भी इंसाफ हमें मिलता हुआ नज़र नहीं आएगा। शेख रशीद ने आज कहा कि याद सादिक को मालूम था कि मुझ पर हमला होना है। क्या कहा उन्होंने, ज़रा सुने। आज मैंने असम्बली में फिर कहा कि कैप्टन सफदर साहब ने और आबद शेर अली साहब ने मुझे कत्ल की धमकियां दी और नहायत नाशाइस्ता ज़बान इस्तेमाल की, जो कि स्पीकर ने नहीं काटी। स्पीकर साहब ने जो आज अखबारों में बयान दिया बिल्कुल दुरुस्त है। जब मैंने तकरीर ख़त्म की तो उन्होंने मुझे कहा कि आप अपनी गाड़ी मंगा लें और मेरे वाले दरवाजे से आप निकलें। इसका मतलब है स्पीकर को भी पता था कि बाहर क्या हो रहा है और क्या होना है। और मैंने आज असम्बली में चौथी दफ़ा कहा है, मैं थाना सेक्रेटेरिएट में पहले इन राइटिंग दे चुका हूँ, अगर मैं मारा गया तो मेरे इस जुर्म में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और उसके ख़ानदान को मुर्द इल्ज़ाम ठहरा। जी, आप सुने थे शेख रशीद अहमद की ज़ुबानी। और ये उस दिन उन्होंने बात की जिस दिन असम्बली के अंदर इलेक्शन हो रहा था नए वज़ीर आज़म के इंतखाब का, और इंतखाब करने के लिए मेन वाइल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ बहुत मुखमसे का शिकार है। उनको समझ नहीं आ रही कि NA-120 वो नशिस्त जहाँ से मियाँ नवाज शरीफ डिसक्वालीफाई हुए हैं उधर से किसको खड़ा करे। ये तकरीबन फैसला हो चुका है कि मियाँ शहबाज शरीफ अब इलेक्शन नहीं लड़ रहे, मियाँ शहबाज शरीफ पंजाब नहीं छोड़ेंगे। उनको डर ये पड़ गया है कि शायद नून लीग के कुछ हलके हैं जो उनको खुद से इलेक्शन हरवा देंगे, क्योंकि बहुत सवियर दरार जो है वो पड़ चुकी है फैमिली के अंदर, जहाँ पे खुद बड़ी बेगम साहिबा को बैठ कर दोनों बच्चों को समझाना पड़ा, बुझाना पड़ा और उनको कहना पड़ा कि मट्टी पाओ। और अब ये हो रहा है कि किस तरह नवाज शरीफ के इस्तकबाल जो है सरकारी प्रोटोकॉल के ज़रिए किया जाए और इतना बड़ा जुलूस और जलसा दिखाया जाए कि दुनिया को लगे कि वो बड़े हरदिल अजीज़ हैं और बहुत पॉपुलर हैं। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो बार बार किया जा रहा है। हुकूमती वसाइल वो इस्तेमाल कर रहे हैं, हुकूमती प्रोटोकॉल्स ले रहे हैं, रिसोर्सेज इस्तेमाल हो रहे हैं, हुकूमती गाड़ियाँ इस्तेमाल हो रही हैं, और सबसे बढ़कर ये कि वो पार्लिमानी पार्टी की पार्लिमानी मीटिंग्स की सरबराही भी कर रहे हैं, जबकि वो कानूनी और आइनी तौर पे ये कुछ नहीं कर सकते। आयशा गुलेलाले, उनको लॉन्च किया गया इमरान खान के ऊपर एक ऐसा अटैक करने से कि जिससे शायद इमरान खान रिकवर ना करते। और आपको बताऊं कि जो मैंने पहले अपने प्रोग्राम में बताया था, यौम तशक्कुर PTI जिस वक्त मना रही थी
عائشہ بی جو تھیں بضد تھی کہ ان کو تقریر کرنے دی جائے. جو ایک پلان تھا, جو ماسٹر پلان تھا, وہ یہ تھا کہ اس دن وہ تقریر کے اندر یہ سب کچھ باتیں کریں گی, اور جب انہوں نے اپنی پارٹی کے چیئرمین کو برا کہنا تھا تو آبویسلی وہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں نے یا ان کو روکنا تھا, یا کھینچنا تھا, یا ہٹانا تھا ڈائس سے, یا مائک کو بند کرنا تھا. ہر حالت میں یہ ایک انٹرنیشنل سٹوری بنتی. جو امیجز نکلتے وہ انتہائی اگلی امیجز ہوتے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. لگتا ہے عمران خان اور تحریک انصاف کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت گھنونی اور ڈرونی سازش سے بچا لیا. اور آپ کو بتاؤں, ہمارے پاس اور بھی بہت خبریں ہیں اس وقت, لیکن آج وفاقی کابینہ میں بہت سے لوگ دیکھے, ان کے اوپر دکھ ہوا کہ یار یہی لوگ رہ گئے ہیں 20 کروڑ عوام میں سے پاکستان کو چونا لگانے کے لیے. لیکن کچھ اچھے لوگ بھی آئے, جیسے پرویز ملک صاحب کی انڈکشن جو ہے کیبنٹ میں, وہ بہت خوشائند بات ہے. پرویز ملک جو ہیں لاہور کی ایک بہت ہی ڈائیورس پولیٹیکل اور دیرینہ فیملی سے ان کا تعلق ہے. وہ اور ان کے تمام گھر والے جو ہیں وہ لاہور کی دل و جان ان کو سمجھا جاتا ہے, اور لوگ ان کو اسی مناسبت سے, اسی محبت سے ان کا ذکر بھی کرتے ہیں. میرے کولیگز ان کے اوپر مزید بتا سکتے ہیں. لیکن جو دکھ ہوا مجھے وہ دانیال عزیز کے متعلق ہوا. دانیال عزیز اور میرے ذاتی اختلافات ہو سکتے ہیں, میں نے ان کے اوپر ایک شو کیا, انہوں نے میرے اوپر کیس کیا, عدالت میں ہے, سب کچھ ہے, لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح بغیر لالچ کے دانیال عزیز نے پاکستان مسلم لیگ اور نون اور بالخصوص میاں نواز شریف کا دفاع کیا, اور بڑھ چڑھ کر پچھلے دنوں میں دفاع کیا, بلکہ ایک دن میں 3 پریس کانفرنسز کرنے کا عالمی ریکارڈ بھی انہوں نے قائم کیا. انہوں نے لوگوں سے اپنا مذاق اڑوایا, انہوں نے اپنے اوپر لطیفے بنوائے, انہوں نے تہمتیں اپنے اوپر لگوائیں. لیکن فیکٹ آف دا میٹر اس کہ میں اور آپ ان کی سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں, ان کے لاجک اور طریقے سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن جتنا سٹینڈ انہوں نے میاں نواز شریف کا دیا اور جتنا ساتھ انہوں نے مریم نواز کا دیا, وہ شاید ان کے کسی اور ساتھی نے نہیں دیا. یہاں پہ ان کا وزیر پورا فیڈرل منسٹر نہ بننا نہ صرف حیرت کی بات ہے, بلکہ باقی نون لیگ کے لیے سوچ کا مقام ہے کہ جناب اگر دانیال عزیز کو اتنی دشمنیاں بنانے کے باوجود, اتنی مخالفتیں پالنے کے باوجود اور اتنی زیادہ لائلٹی دکھانے کے باوجود اگر اس قابل نہیں سمجھا جا رہا, تو بھائی صاحب آپ لوگ کس کھیت کی مولی ہیں؟ آپ جو ہے نا وہ ان کے لیے گاجر مولی ہی ہیں. اگر آپ کا نام شریف نہیں ہے تو آپ حکومت یا حکمرانی نہیں کر سکتے. یا آپ شریف ہوں گے یا آپ شریکوں کے غلاموں کے ٹولے میں ہوں گے. مجھے جوائن کیا ہے عبدالعزیز, اینکر, اینالسٹ, تجزیہ کار اور عوام کے بہت ہی مقبول ترین شخصیت چودھری غلام حسین نے. مجھے جوائن کر رہے ہیں میری اسپیشل ریکویسٹ پہ, حالانکہ اپنے فیملی کمٹمنٹس میں بہت دور ہیں لاہور سے, لیکن ہمارے بڑے دوست ہیں, صدر ہیں PFUJ کے, ہمارے پروگرام کی رونق ہیں جناب رانا عظیم صاحب. چینل 92 اور اخبار 92 جو ہے اس سے ان کا تعلق ہے, اور ہمارے بہت ہی مایہ ناز کولیگ جنہوں نے بہت یعنی خوبصورت اور دکھا دینے والی, ہلا دینے والی سٹوریز کی ہیں, چونکا دینے والی کی ہیں, مکرم کلیم. وہ ایک خاص وجہ سے میں نے ان کو آج ریکویسٹ کی ہے کہ وہ ہمیں جوائن کریں. آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ. لیکن ویری کوئکلی, کیا فیصلہ ہو چکا ہے کہ عمران خان اور شیخ رشید کو قتل کرنا ہے؟ نہیں, یہ زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. فیصلے کی بات کریں. نہیں, فیصلے تو ان کے نظر آ رہے ہیں نا. آج ان کے گھر پر حملہ کیا ہے, اسلحہ لہرا رہے ہیں, گالیاں دے رہے ہیں, اور اسمبلی کے اندر اگر کیپٹن صفدر جو سابق وزیر اعظم اور جن کی پارٹی ابھی تک مرکز میں اور پنجاب میں اقتدار میں ہے, اگر ان کو کہے کہ میں تیری گردن کٹا دیتا اور کتےوں پا دیاں گا, تو اس کے بعد کیا آپ کو کوئی شبہ رہ گیا؟ اور اس کے لیے کیا کیا گیا؟ آپ کو پتا ہے کہ یہ پلان تھا, مجھے اب کسی نے بتایا, مجھے نہیں پتا صحیح ہے کہ غلط ہے, کہ اس دن فلور آف دا ہاؤس پہ عمران خان کو مار دیا جائے. یہ ٹھیک بات ہے. یہ شیخ رشید نے ہی مجھے کہا ہے کہ یہ مجھے اور اس دن کئی بندے قتل ہو جاتے, یہ کہا انہوں نے. وہ اچھا ہوا ہے یہ شیخ صاحب نے کہا, کہ جو کہ حالانکہ روز کھل جاتے ہیں, کہ اس دن عمران خان جو نہیں آئے, بہت اچھا ہوا ہے. ابھی وہاں افواہیں اڑی ہوئی ہیں کہ کچھ بندے گرفتار ہوئے ہیں جنہوں نے عمران خان اور شیخ رشید کو قتل کرنا. 2 لوگ پکڑے گئے ہیں اور اسلحے کے ساتھ پکڑے گئے ہیں, اور بتایا نہیں جا رہا ان کا, کیونکہ پولیس جو ہے وہ تو انکاری ہے کہ ہمیں نہیں پتا. اس کا مطلب کسی خفیہ ادارے نے پکڑا ہے. آپ کو پتہ چل جائے گا. یہ اب مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ جو 28 جولائی کو میاں نواز شریف کو نااہل قرار دیا گیا ہے, یہ تاریخی تو بہت چھوٹا لفظ ہے, یہ پاکستان میں ایک زلزلہ آیا سیاسی.
یعنی 98% لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وہ اس کو کچھ نہیں ہو سکتا 99%. وسوائے 2.5 دے یا اس 24 دے لیکن یہ اللہ کی پکڑ میں آیا اور اپنے انجام کو پہنچا. اور اب آپ نوٹ کر لیں کہ اب سے نومبر تک ان کا فلوس اڑ جائے گا. چودھری نثار نے کھلا بیان دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ روات میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کابینہ میں شامل نہ ہونے کی وجہ جلد بتاؤں گا. حکومت کو خوشامدی لوگ کھا گئے ہیں. میں نے اپنی قیادت کے سامنے ہمیشہ سچ بولا بلکہ اس وقت ملک اندرونی اور بیرونی سازشوں کا شکار ہے اور ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ میاں محمد نواز شریف نے اپنے چھوٹے بھائی میاں شہباز شریف کی اس رائے کو ٹوٹلی رد کر دیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں ٹکراؤ کی سیاست جو ہے وہ بالکل نہیں کرنی چاہیے, بالخصوص اداروں کے خلاف ٹکراؤ نہیں کرنا چاہیے. میاں نواز شریف اور ان کی کابینہ مریم نواز اور ان کی من پسند لوگوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب ہر جگہ ٹکراؤ ہوگا, تکرار ہوگی اور لوگوں کی عزتیں اچھالی جائیں گی یا ان کو خود پکڑ کر فزیکلی اچھالا جائے گا. رانا عظیم, آپ کے پاس اس بارے میں کیا اطلاعات ہیں؟ یہ بالکل درست آپ نے کہا ماسٹر صاحب, صرف یہ ہی کیا جائے گا, ایک پلاننگ ہو رہی ہے اور اس پلاننگ پہ عمل ہو چکا ہے اور کروڑوں نہیں اربوں روپے اس پہ خرچ کیے جا رہے ہیں اور اس میں انڈین میڈیا بھی شامل ہے اور انڈین فلم انڈسٹری کا ایک وہ خاندان جو پوری دنیا کے اندر انڈین میڈیا کو پروموٹ کرتا ہے, اس خاندان کا ایک شخص جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہے. اور یہ ایک باقاعدہ پلاننگ کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کے اندر عدلیہ اور پاکستان کے اندر حساس تاروں کو نشانہ بنایا جائے. اس کے لیے میں آج بالکل نام لوں گا, سیفما کو استعمال کیا جا رہا ہے. سیفما کیا ہے یہ آپ کو پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, جو سب بیٹھے ہیں جو سب کو پتا ہے ان کو فنڈنگ کہاں سے ہوتی تھی. سیفما کو استعمال کیا جا رہا ہے, کچھ صحافی اس میں استعمال ہوں گے, وہ آگے بالکل مختلف ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کے بول رہیں گے. کچھ وکلا جو ہمیشہ ان کے پے رول پہ ہوتے ہیں, خالی مسلم لیگ نون نہیں, پیپلز پارٹی, MQM, ANP, اسی کے علاوہ مولانا فضل الرحمان, وہ تمام وکلا گروپ جو مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھتے ہیں, ان کو اس حوالے سے ٹرین کیا گیا کہ وہ بھی آئیں گے, وہ بھی یہ تقاریر کریں گے, پریس کانفرنس کریں گے, جیسا محترمہ نے 2 روز پہلے کیا. اور اس پریس کانفرنس میں جس طریقے کے ساتھ اداروں کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا, اداروں پر حملہ کیا گیا, ایک پیمرا کی طرف سے نہیں ہے, کیونکہ یہ سب ایک پلاننگ کا حصہ تھا اور یہ فیصلہ لیا گیا ہے ہر حال میں اداروں کے ساتھ تصادم کرنا ہے. آپ کہہ رہے ہیں عمران خان, آپ کہہ رہے ہیں شیخ رشید, کچھ بھی نہیں. یہ تو ایک 2 افراد ہوئے نا, انہوں نے تو فیصلہ کر لیا کہ پاکستان کے اساسداروں کے ساتھ لڑنا ہے. انہوں نے تو فیصلہ کر لیا کہ پاکستان کی وہ عدلیہ جس نے ایک مثال قائم کی ہے اس کے ساتھ لڑنا ہے. انہوں نے فیصلہ کر لیا. آج میں آپ کو بتا دوں کہ آج کے دن میں آپ کا چینل 24, 92 اور ARY, یہ تینوں چینل جو ہے ہدایت جاری کر دی گئی ہے مختلف کیبل آپریٹرز کو کہ ان کو پچھلے نمبروں پہ پھینک دو, ان کی گفتگو جو ہے بالکل نہ سنی جائے, ان میں کوئی ٹاک شو بھی جو ہے اس کو نہ دیکھا جائے. یہ آج کی میں آپ کو بات کرتا ہوں, بالکل ابھی آپ چیک کرنا شروع کریں, یہ اس پر عمل شروع ہو گیا ہے. یہ ایک پلاننگ ہے, اس پلاننگ کے تحت سب کچھ کیا جا رہا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, میاں نواز شریف جب اسلام آباد سے نکلے گا, اس کے بعد راستے میں جو نعرے بازی ہوگی وہ پاکستان کے عدلیہ کے خلاف ہوگی, پاکستان کے اساس داروں کے خلاف ہوگی. لاہور کے ایک معروف ترین ہوٹل میں 15 جرنلسٹوں کو کل شام کو ٹھہرایا جائے گا. یہ 15 کے 15 جرنلسٹ, وشیر صاحب آپ بہت اچھی طرح جانتے ہوں گے, انٹرنیشنل میڈیا سے یہ تعلق رکھتے ہیں, ان کے ذریعے ان کو یہاں پہ لایا گیا ہے. ایک سابق جو وفاقی وزیر ہے اس کو اس کی ذمہ داری دی گئی ہے, وہ ان کو لے کر آئے ہیں اور لاہور شہر میں انہوں نے یہ اپنے شو پہ یہ طے کرنا ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ ترک صدر جو ہے اسی جیسا اس کا استقبال ہوا ہے. اور یہ تاثر دیا جائے گا انٹرنیشنل میڈیا میں کہ پاکستان کی عوام میاں نواز شریف کے ساتھ کھڑی ہے, عدلیہ اور فوج جو ہے ہمارے حساس ادارے جو ہیں ان کے خلاف ہے پاکستان کی عوام. یہ ایک پلاننگ کا حصہ ہے اور اس کے لیے باقاعدہ لاہور سے تو لوگ نکلنے نہیں تھے. میں آپ کو آج یقین سے کہہ رہا ہوں کہ ایک لاہور میں آج ہونے والی ان کی جو میٹنگ تھی اس میں 185 لوگ موجود تھے, 185 لاہور کے چیئرمین. پتہ ہے مجھے, وہ حمزہ شہباز جس کی صدارت کر رہے تھے, بالکل میں کہہ رہا ہوں 90 شاہراہ پہ. آج انہوں نے کیا کیا ہے, آج انہوں نے دوسرے شہروں سے کہا ہے کہ اتنے لوگوں کو رانا صاحب انڈیا تو کنے منگوائے نے سر, یہ خود انڈیا کے ہیں جی, خود انڈیا ہے یار, خدا کا خوف کرائے ہیں. میں آتا ہوں اس پہ 1 منٹ مجھے ذرا, کیونکہ اب پورا میں اس کو پھیلا لوں. مکرم مچ فار جوائننگ اس, اور مکرم میں آپ سے بڑا انسپائرڈ ہوں. آپ جو سٹوریز کرتے ہیں
کئی دفعہ آپ کی سٹوریز وقت سے پہلے ہوتی ہیں، جیسے آپ نے پچھلے ہفتے ایک سٹوری کی اور ہیکنگ کے اوپر، واٹس ایپ کے اوپر، ٹیلی فونز کے اوپر، فیک ٹیلی فونز کے اوپر، کہ کس طرح آپ کسی کے موبائل سے میسیجز بھیج سکتے ہیں، ویڈیوز ریکارڈ کر سکتے ہیں، کیا کیا کر سکتے ہیں. مجھے اور ناظرین کو کچھ ایک سمرائز طریقے سے ہمیں سمجھا سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے؟ جی بہت شکریہ مبشر صاحب آپ کا. اور یہ واقعی یہ عین ممکن ہے. اور ابھی جو ہم نے شو کیا تھا کچھ عرصے پہلے، اس میں پاکستان کے ون آف دا لیڈسٹ جو ہیکر تھے وہ ہمارے ساتھ تھے، اور انہوں نے اس وقت یہ سب کچھ ہمارے شو میں لائیو کر کے دکھایا کہ اس وقت کتنا آسان ہو گیا کسی کے موبائل کو ہیک کرنا. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جس وقت ہم یہ ہیک کر رہے تھے، ہم نے اپنی ایک کو اینکر کا موبائل ہیک کیا، اس کے اندر صرف ایک اپلیکیشن انسٹال کروائی. اس کے بعد اس موبائل سے ایس ایم ایس بھی بھیجے جا سکتے تھے. اس موبائل سے جب ایون موبائل لاک بھی ہو اس کے ذریعے ویڈیوز بھی بنائی جا سکتی تھی، اس سے آواز ریکارڈ بھی کی جا سکتی تھی. اور یقین مانیے کہ ایس ایم ایس بھیجنے کے ابھی ٹھہر جائیں. ہماری پروڈیوسر ہیں رو عفیفہ فیصل. ہم نے عفیفہ فیصل کے فون کے اوپر آج عمران خان کے نمبر سے میسج کروایا. وہ کیا ذرا دیکھیں. اچھا جی، عفیفہ فیصل کے فون پہ عمران خان کے فون سے ہم نے میسج کروایا، اور یہ فیک میسج ہے لیکن فون نمبر عمران خان کا ہے. جی وہ آپ اپنی اسکرین، جی بڑے آرام سے آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ لیں، کوئی پرابلم نہیں ہے. 4.5 منٹ لگیں گے آپ کو، 4.5 منٹ لگیں گے. اس لیے اب مکرم، کیا یہ ہو سکتا ہے کہ اگر میں چاہوں کہ یہ عمران خان کا میسج عفیفہ کو جو ہے 4 سال پرانی ڈیٹ پہ آ جائے تو کیا ایسا ممکن ہے؟ سر یہ 4 سال پرانی کیا، یہ 100 سال پرانی ڈیٹ سے بھی بھیجا جا سکتا ہے، کسی بھی ایونٹ کے تھرو بھیجا جا سکتا ہے، کسی بھی سرکمسٹانسز کو مد نظر رکھ کے بھیجا جا سکتا ہے. اور ان میسیجز کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ان کا آپ کسی طرح سے اس کو آپ پیش کر دیں، کیونکہ یہ بہت آسانی سے بنایا جا سکتا ہے. رافع بلوچ نے بھی تقریباً 10 سے 15 منٹ کے اندر یہ سب کچھ کر کے دکھا دیا تھا. اور جس کے موبائل کے تھرو بھیجے گئے اس کو پتا بھی نہیں کہ اس کے ذریعے اس کے موبائل سے بھیجے گئے، اور سیکنڈلی اس کے آؤٹ باکس میں سے بھی بعد میں ڈیلیٹ کر دیے جاتے ہیں. تو اس کو ایز ایویڈنس آپ کنسیڈر کر ہی نہیں سکتے. جو مکرم صاحب آپ کو بتا رہے ہیں ناظرین، وہ آپ کو ایک ایک پروسیس کے تھرو آپ کی سکرین پہ دکھا رہے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ تقریباً 1.5-2 ہفتے پہلے مکرم نے یہ پروگرام ریکارڈ کیا تھا. عائشہ گلالے کا اس وقت دور دور تک پتہ نہیں تھا، سوائے اس کے کہ وہ بنی گالا کے دھکے کھا رہی تھیں NA1 کا ٹکٹ مانگنے کے لیے. اور مبشر صاحب میں ایک بات بیچ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے پاس ایک بہت کوئی خاص ہیکر آ چکا ہے، کیونکہ 5 سے 6 دن پہلے PTI کی ویب سائٹ جو تھی وہ بھی ہیک کی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے آئی ٹی کے انہوں نے اپنے ملک کو تو آئی ٹی سے اس طرح سے نہیں مستفید کیا، لیکن اپنا جو ہیکنگ کا سسٹم ہے وہ انہوں نے بہت مضبوط کر لیا. جب بھی PTI کی جو ویب سائٹ تھی وہ بھی ہیک کی گئی، اور اس کے بعد جو گلالئی کے جو میسیجز ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں. لیکن یہ کوئی بھی ہیکر جو ہے بہت آسانی سے کر سکتا ہے. اور رافع بلوچ کا یہ بھی کہنا تھا کہ جس کو تھوڑی سی بھی نو ہاؤ ہو کہ کس طرح سے ان چیزوں کو انسٹال کیا جا سکتا ہے، وہ آسانی سے سارے کام کر سکتا ہے. نہ صرف اینڈرائڈ فون سے بھی، بلکہ تھوڑی سی کوشش کے بعد آئی فون کے ذریعے بھی میسیجز بھیجے جا سکتے ہیں. جی لقمان صاحب، تو پھر یہ آپ کے جو دانشور اور صحافی اور تجزیہ کار اور بڑے بڑے چہتے ہیں اینکر ہے، مجھ کو وہ میسج دکھا دیا گیا ہے، مجھ کو یہ کیا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ بن لادن بھی انہی کو ملا تھا، میسج بھی انہی کو ملا ہے. تو ٹھیک ہے نا، اب ہم جیلس ہو سکتے ہیں. انف از انف. بٹ ایک بریک کے بعد، اور میں بتاتا ہوں مکرم آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، اور رانا صاحب آپ بھی پلیز میرے ساتھ رہیے گا. چوئی صاحب تو ہیں ہی ہمارے پاس. بڑی اپنا انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے بریک. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس DNA. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں، مکالمے سے بات بڑھائیں گے.
ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی. ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ. نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا. قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو. دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی. کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس باپ کی کسی بات پہ دعا نہیں. جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائیں گے. ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے, انصاف خطرے میں پڑتا ہے. جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے. اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے. جتنا لچا اتنا اچھا. اس ملک کی تو یہ اسٹوری ہے. جیسی کرنی ویسی بھرنی. دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر. انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے, انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے, امپلائمنٹ لے کر آئیں گے, انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے. تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے, ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں, دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کی تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا. آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں. ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور, ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا. کلبھوشن یادو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے تو اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے کسی سربراہ نے کھڑے ہو کر کشمیر پہ زور مچایا. کلبھوشن کا نام نہیں لیا. دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر تا جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر. کو بلا گھسیٹا تو میرا نام شباز شریف نہیں. ویری فنی. والوں کو گرا دو. ہمیشہ حکومت کے رنگ پہ سٹینڈ بیٹھ گئے ہوئے ہیں. اور کوئی شرم ہوتی ہے اور کوئی حیا ہوتی ہے. لیپ ٹاپ اور میٹرو بس کی جمہوریت ہے. کیونکہ جمہوریت ہے ہر جمعے کی رات 11:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس DNA.
आवाज़ों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक के दौरान मुझे एक चुड़ैल ने खबर दी है PM हाउस के अंदर से कि इस वक्त वहाँ पे मीटिंग जा रही है, और यानी PM हाउस कह रहा हूँ, डूंगा गली के अंदर से या चांगला गली जो हम जहाँ पे भी इस वक्त हैं, कि NA 120 का कैंडिडेट कल अनाउंस कर दिया जाए। और इस वक्त बहुत से वोट जो हैं मरियम सफदर के हक़ में हैं कि ख़ुद मरियम सफदर को लड़ाया जाए, लोगों को दिखाने के लिए शो ऑफ पावर की जाए। और उनका ख्याल है कि पंजाब में उनकी हुकूमत है, इंतज़ामिया उनकी, पुलिस उनकी, सब उनका। और वोटर्स लिस्ट उन्होंने यास्मीन राशिद को मिलने नहीं देनी आखिर तक, और मिलेंगी तो उनको पता चलेगा कि नए नए वोटर्स जो हैं कहीं और से शिफ्ट हो गए हैं। जो PTI के वोटर्स उन हल्कों में, उनको फौरी तौर पे शिफ्ट किया जा रहा है, और इस तरह मरियम को जिता दिया जाएगा। चौधरी साहब, अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा? ऐसा कुछ नहीं होना। ऐसे ही आप वो जो करना चाहते हैं, जब ताकतवर वज़ीर आज़म थे तो क्या कर लिया आपने देखा ना कि अल्लाह के फजल से वो गहरे खड्डे में गिर गए। अब ये कर रहे हैं, मुल्क में खाना जंगी का माहौल पैदा करना चाहते हैं। ये जो आपको खबरें आ रही हैं ना इस्लामाबाद से, पिंडी से, लाहौर से, पूरे मुल्क से, कि मुखालफों पर हमले, उन पर गाली गलोच, उनको तशद्दुद, ये औरतें डालना, ये सारा कुछ जो है एक मंसूबे के तहत हो रहा है, और ये बैनुल-अक़वामी साजिश का हिस्सा है। ये मोरे हैं, एजेंट्स आर नेवर फ्री। जल्द अज जल्द जान छुड़ानी पड़ेगी। और एक चीज़ तय है कि पंजाब गवर्नमेंट फैसला कर ले कि उन्होंने ये जो खाना जंगी के माहौल पैदा कर रहे हैं, और एक तरफ ये पंजाब में DC और DPO जो है उनके ज़रिए बंदे इकट्ठे कर रहे हैं, ये उसका हिस्से हैं। क्योंकि हमें ये पता चला कि आज जो वफाकी हुकूमत बनाई गई है वो 3 किस्म के अनासर पर मुश्तमिल है। एक वो जो नोन है लोग, जो फ़ौज के ख़िलाफ़ हम हर रोज़ यानी वाहियात गुफ्तगू करते हैं, हमले करते हैं फ़ौज पर और जजों पर। एक वो लोग हैं। नंबर 2 वो खुशामदी कम चमचे कड़छे, उनका मतलब वो तो कमी नहीं है। हाँ जी, वो। और तीसरे के जी वो अपना फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने वाले थे, उनको रिंग लीडर्स को अकोमोडेट किया जनूबी पंजाब और मगरबी पंजाब से। ये है इनका टोटल। और 2 आदमी उनमें से गायब हैं। एक पंजाब हुकूमत के यानी नॉमिनीज उसमें कोई नहीं है, और चौधरी निसार अली खान जो है आज ललकार रहे हैं कि मैंने किसी ख़ास सियासत का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। यानी एक मैसेज वाज, लेकिन ये काफ़ी नहीं है। आज अगर शेर रशीद के घर पर हमला हुआ है तो वो पंजाब में हुआ है। मैं आप कहते हैं कि जी मैं चौधरी साहब आप बड़े भाई हैं, मैं ये करता हूँ, मैं कहते एक पानी का गिलास मंगा, नहीं चौधरी साहब ये नहीं हो सकता। तो फिर पता चल गया ना। अब वो लोग जो कहते हैं कि हम फ़ौज के साथ, पाकिस्तान के साथ, गरीब आवाम के साथ, और इस पाकिस्तान के दुश्मन इंडिया के ख़िलाफ़ हैं, और पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट और उसके जजेस, मुक़द्दस अदारे जो है उनके साथ खड़े हैं, और उसके बाद असला बरदार लोग जा के आपके मुखालफों पर हमले करें, और आप पैसे इकट्ठे करें, और DCs और SPs को ये हुक्म दें कि आपने इतने इतने बंदे इकट्ठे करने हैं रास्ते में। उसके बाद किसकी खिदमत? एक ऐसा सियासतदान, खा वो कितनी दफ़ा उहदे पर रहा हो, जो मर्जी हो, वो उसके इस्तकबाल में सरकारी मशीनरी इस्तेमाल की जा रही हो। 90 पर आज 5-5 लाख रुपया, और एक बंदा वो बेचारा गरीब मार, उसको तो कह दिया ना तुम्हें टिकट देंगे, इसलिए उसने 25 लाख दे दिया। 25 लाख दे दिया। तो उसको वादा भी तो हुआ है टिकट का। इंडिया से आ रहे हैं और हमने तो, और भाईजान टिकट नहीं दे लबना तानू। ये मुबश्शिर लुकमान साहब, अगर आपको और मुझे ये शुबा पड़ जाए कि हम न्यूक्लियर साइंटिस्ट हैं,
اور عبد القدیر خان اور ان سے زیادہ اچھے ایٹم بم بنا سکتے ہیں تو ہمارے بارے میں لوگوں کی کیا رائے ہوگی؟ اسی طرح ان کو یہ کس نے وہم ڈال دیا ہے کہ یہ اردگان سے یعنی ترکی میں جس طرح انہوں نے فوجی بغاوت جو بھی اردگان میں خدا کے لیے چوئی صاحب خدا کے لیے اردگان نے سارا قرضہ اتار کے ملک کا جو بیرونی قرضہ تھا ملک میں خوشحالی لایا ہے. یہاں تو آپ خوشحالی کو بیچ کر قرضہ لے آئے ہیں. کو کمپیریزن ہے دونوں کا؟ یہ ہم نے اسی طرح فوج کو نیچا دکھانا ہے. خدا نہ خواستہ فوج کو کوئی نیچا نہیں دکھا سکتا. جو فوج کا دشمن ہے وہ پاکستان کا دشمن ہے, پاکستان کے عوام کا دشمن ہے, اور ہم اس کے دشمن ہیں. کوئی قربانی اس سے بڑی نہیں ہے. ہم اگر ملک اور اپنے اسلام کے لیے قربان ہو جائیں. آپ پہلے مجھے آج آپ بھی بڑے بولتے ہیں وہ مولانا طاہر القادری, ڈاکٹر طاہر القادری کہ یعنی بڑی عزت کرتے ہیں. 14 بندے اس کے شہید ہوئے ہیں. آپ نے آج تک کیا کیا؟ میں بتا رہا ہوں ہم نے تو جتنا کر سکتے ہیں کیا. میرے پاس جی آئی ٹی پڑھی ہوئی ہے باقر نجفی کی, اگر آپ چاہتے ہیں تو. جی آئی ٹی نہیں, وہ تو جوڈیشل کمیشن ہے. سوری, جوڈیشل کمیشن کی باقر نجفی کی رپورٹ پڑھی ہوئی ہے. پڑھ کے سنا دوں کچھ؟ پڑھے نا, لوگوں کو بتائیں. باقر نجفی جسٹس باقی جو ہیں, جو آنریبل جسٹس آف دا لاہور ہائی کورٹ, جن کا کمیشن بنا تھا جوڈیشل کمیشن, 1 ممبر جوڈیشل کمیشن ماڈل ٹاؤن سانحے کے اوپر, وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں 17 جون 2014 کو دن 10:30 بجے سے لے کے 12 بجے تک بہت اہم تھے, کیونکہ اس دوران آئی جی پنجاب نے پنجاب پولیس کی کمانڈ نہیں سنبھالی تھی, اور یہ وہی وقت تھا جب نئے چیف جسٹس پنجاب ہائی کورٹ حلف اٹھانے والے تھے. اگر ٹریبیونل کو طاقت دی جاتی تو کئی اہم سچائیاں اور بے نقاب ہوتی. چیف منسٹر پنجاب شہباز شریف نے اپنے اوپر جمع کرائے گئے بیان حلفی میں اپنا مخصوص موقف اپنایا ہے. انہوں نے سرکاری کاموں کا آغاز 9 بجے کیا, اور جب وہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی تقریب حلف برداری کے لیے گورنر ہاؤس کے لیے نکلے, چیف منسٹر کے مطابق انہوں نے ٹیلی ویژن پر ماڈل ٹاؤن میں تحریک منہاج القرآن اور پولیس کے درمیان سٹینڈ آف کی خبر دیکھی, جس کے فوراً بعد انہوں نے اپنے چیف سیکرٹری توقیر شاہ سے بات کی, اور توقیر شاہ کے بیان حلفی کے مطابق انہوں نے ڈس انگیجمنٹ کا فوری حکم دیا, وزیر قانون اور ہوم سیکرٹری تک ٹیلی فون پر کنوے کیا, جس کے بعد انہوں نے بتایا گیا کہ موقع پر موجود افسران کے مطابق سچویشن کنٹرول میں اور جلد نارمل ہو جائے گی. یہاں یہ حیرت کی بات ہے کہ رانا ثناءاللہ نے کبھی ڈس انگیجمنٹ کا ذکر نہیں کیا, اور اس طرح لاء سیکرٹری نے بھی ڈس انگیجمنٹ کا ذکر نہیں کیا. لاء سیکرٹری کے مطابق اسی دوران مجھے چیف منسٹر کی سیکرٹری کی کال آئی, جس میں وزیر اعلیٰ پنجاب ماڈل ٹاؤن کے سٹینڈ آف پر تشویش سے مطلع کیا اور کہا کہ یہ معاملہ پرامن طریقے سے حل ہونا چاہیے, جس پر انہوں نے بتایا کہ ڈی سی او اور ڈی آئی جی آپریشن دونوں موقع پہ موجود ہیں اور مسئلے کا پرامن طریقے سے حل نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. پولیس افسران کے بیانات کے مطابق پولیس تک کبھی بھی, چوئی صاحب, پولیس تک کبھی بھی ڈس انگیجمنٹ کا نہ حکم دیا گیا نہ ان تک پہنچا, جو ایک بات قابل غور ہے کہ ہر ایک نے ناکام کوشش کی کہ وہ ایک دوسرے کی غلطیوں کی پردہ پوشی کرے تاکہ قانون سے بچا جا سکے. انہوں نے خیر اس میں اور کچھ کہا, ان کا یہ ثابت ہو گیا کہ پولیس کو ڈس انگیج کرنے کا حکم نہیں دیا گیا, اور یہ ثانیہ کے بعد اپنے ڈیفنس کے لیے تراشا گیا یہ سب کچھ. 100 افراد کو گولی لگی, تقریباً 14 موقع پہ شہید ہو گئے, باقی 90 کو اللہ نے بچایا, ورنہ وہ بھی مارنے کے لیے مارے تھے انہوں نے. محترم یہ بات ہے, اس میں 2 حصے اور ایڈ کر لیں, یہ آئے گی بات باہر. ایک تو یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ حکومت انہی کی ہے پنجاب میں, نہیں 2 حصے ہے, میرا مطلب ہم نے اپنی قبر میں پڑھنا ہے. میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب نے مجھے حلف دیا, یہ واقعہ ہوا 17 جون کو, یہ میں بات کر رہا ہوں 19 یا 20 جون کی, جمعے والے دن. دیکھیں ذرا جمعہ جو ہے نا 20 ہے جون یا 19. انہوں نے کہا چوئی صاحب میں حلف دیتا ہوں کہ میں نے قتل عام کا حکم نہیں دیا, میں روکتا رہا ہوں, اس پر عمل نہیں ہوا. پھر ہم نے پتہ کیا, رانا ثناء اللہ خان کو جب انہوں نے نکالا تو انہوں نے 3 وزیروں کو یہ کہا, 3 وزیروں کو یہ کہا کہ اگر میرے اوپر آئے گا تو میں بتا دوں گا کہ حکم نواز شریف نے دیا تھا اور فلاں جی. یہ ایک بڑا گمبھیر ہے. میں کیسے مان لوں آپ کی بات, میں وجہ بتاتا ہوں. جو وزیر اعلیٰ 19 وزارتیں لے کے بیٹھا ہو وہ اتنا پاور لیس کیسے ہو سکتا؟ نہیں, پاور لیس کی بات نہیں ہو رہی یہاں. اب آپ نے جو بات آج اہم بات کی ہے نا کہ چیف جسٹس نے حلف نہیں اٹھایا, آئی جی نے چارج نہیں لیا. اب سن لیں, یہ بھی آپ وہ اس کو بلائیں کسی وقت مشتاق شکیرہ کو, یہ کئی یعنی رونگٹے کھڑے کر دینے والی ہے. یہ مصروف آ گئے کوئٹہ سے 8:30 بجے آئی جی آفس میں جا کے بیٹھ گئے اور چارج لیا 1 بجے,
हुक्म ये देते रहे, टेलीफोन ये करते रहे, ये कर दो, मार दाड़। और यार लानत है ऐसे, मैं कहता हूँ उहदों पर जो एक चिड़ी के बच्चे को भी मार के अगर आपको ओहदा मिले तो मैं तो उसको समझता हूँ। नंबर 2, चीफ जस्टिस हलफ नहीं उठाया। तो क्या इसी वजह से मैं मुश्ताक कह रहा हूं सुखेरा ये आज कातिल तक जो अपना है, ये कातिल जो है, ये कत्तन नहीं बचेंगे, इनको फांसी लगे ही लगे और इट विल रीच दी लॉजिकल कंक्लूजन। तो क्या इसीलिए मुश्ताक सुखेरा को, वेदर यू लाइक इट और वी डोंट, अभी देखो एक नई गाड़ी ली गई है, उसको दे दिया। यार बस करो, गिव इट ए ब्रेक, क्या हो गया है, व्हाट इज गोइंग ऑन? ये शहबाज शरीफ को, ये जो यहाँ घिनौने जराइम हो रहे हैं, इन पर काबू डालें और ना अलाकार बने उन लोगों के जो मुल्क और फौज के खिलाफ काम कर रहे हैं, वरना उनको हम समझेंगे कि ही इज पार्ट ऑफ इट। राना साहब मुझे ज़रा खबर की तस्दीक करें को आपने पहले भी कुछ हिस्सा इसमें बताया है कि आपके अखबार रोज़नामा 92 बड़ा मुस्तनद अखबार है, बहुत अच्छा अखबार है, बड़े थोड़े अरसे में पॉपुलर हो गया। उसके मुताबिक पाकिस्तान के हसास अदारे और अदलिया के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म साजिश शुरू हो चुकी है और इसमें एंटी इंडियन आर्मी, इसमें 3 एंटी आर्मी अरकान असेंबली और नून लीग का मीडिया सेल पेश है। अदलिया और फोर्सेस के खिलाफ टीवी प्रोग्राम नशर करने के लिए पैमरा की एक अहम शख्सियत को टास्क दिया गया है। इनमें 3 मीडिया हाउसेस, हिमायत याफ्ता वकला, NGOs और मारूफ तंजीमें शामिल हैं। मुहिम चलाने के लिए भारतीय फंडिंग लेने के लिए मारूफ पाकिस्तानी तंजीम, जिसमें सहाफ़ियों की बड़ी तादाद शामिल है, वो पेश है। ये सब कुछ नवाज शरीफ नाअहली केस के बाद, अदलिया के फैसले के बाद एक बाकायदा प्लानिंग के तहत किया जा रहा है ताकि नैब में चलने वाले मुकदमात के हवाले से शरीफ ख़ानदान की इन्वेस्टिगेशन करने वाले इदारों पर दबाव बढ़ाया जाए और इसमें यानी जो इनकी मनपसंद और पॉलिटिशियंस हैं वो इसमें शामिल हैं। काफ़ी वकला और बहुत ज़्यादा तादाद में सहाफ़ी जो हैं वो बिक चुके हैं और यानी ये क्या हो रहा है राना साहब, ये स्टोरी सही है? ये बिल्कुल सही है, स्टोरी मैंने दी है और मैं इसको ऑन करता हूँ और इसमें मैं स्टैंड लेता हूँ और मैं इसको साबित करने के लिए तैयार हूँ कि ये बिल्कुल दुरुस्त है। और मैं इस पे बिल्कुल क्लियर, सेफ्मा ये वो दायरा है, ये वो तंजीम है जो इंडियन फंडिंग से चलती थी और मियाँ साहब अक्सर इनके फंक्शंस में जाया करते थे। उनमें देखें एक दिन पहले इम्तियाज आलम साहब ने क्या तकरीर फरमाई एक प्रोग्राम में। ऐसा करते हैं ना, हम सेफ्मा के भी किसी मेंबर को कोशिश करते हैं कि उनको लाइन पे ले लें और यानी उनका मौक़िफ़ भी आना चाहिए, सिर्फ वन साइडेड तो नहीं। हम लुकमान साहब आपको क्या शुबह है, ये फौज के खिलाफ नहीं मुझे लेकिन फिर भी मौक़िफ़ तो लेना चाहिए ना जी दूसरों का। मौक़िफ़ इसी तरह लेना। फिर मुबश्शिर साहब माजरत से, अगर आपने मौक़िफ़ लेना है तो बिल्कुल मौक़िफ़ लेना चाहिए। मैं कह रहा हूँ कि जिनके क्या उनके जुम्मेदारान जो हैं उनका टीवी रिकॉर्ड निकाले ना, जरा टीवी रिकॉर्ड निकाल के देखें क्या हुआ तक। ये सब कुछ जो चीजें आज हो रही हैं, अदलिया के खिलाफ जो बात हो रही है, जो पाकिस्तान के साझेदारों के खिलाफ बात हो रही है, क्या वो नहीं कर रहे टीवी पे आके? एक कहेगा जी हम तो नहीं कर रहे, कोई और अपने तौर पे कर रहा है। भाई अपने तौर पे कर रहा है, आपकी तंजीम का है ना, वो किसी इदारे का चीफ एडिटर तो नहीं है, वो बहुत बड़ा कॉलम नफीस तो नहीं है। किस तरह कर रहा है? इसलिए कर रहा है कि ये सब एक प्लानिंग का हिस्सा है, ये किया जा रहा है और इतनी ज्यादा फंडिंग की गई है। मुबश्शिर साहब आप सोच नहीं सकते कि ये बाकायदा जिस तरह चौधरी साहब ने कहा ना कि पाकिस्तान में हम सबको एक फैसला कर लेना चाहिए कि हम पाकिस्तानी हैं, पाक फौज के साथ कर रहे हैं। बिल्कुल ये पाक फौज के खिलाफ लोगों को कर रहे हैं। आज जो मैंने खबर दी है इस पे मैं स्टैंड लेता हूं। मुझे दुनिया की किसी जगह बुलाया जाए, मुझे बताएं आसमा जहांगीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस जब शुरू हुई तो सिर्फ 3 मीडिया हाउस ने दिखाई उसे। वो कौन से मीडिया हाउसेस थे आपको भी पता है, मुझे भी पता है। उस पर क्यों नहीं पैमरा ने एक्शन लिया? फौज के खिलाफ बात हो रही है, क्यों नहीं एक्शन लिया उस पे कि अदलिया के खिलाफ बात हो रही है? भाई अब सार आलम नहीं है पैमरा में, वो क्यों एक्शन लेगा यार? तो फिर आप मुझे राणा साहब ये बताएं कि ये आसमा जहांगीर ने जो गालियां दी है फौज को और जजों को, और ये एक तारीख की फैसला है पाकिस्तान में, उसको उन्होंने कहा दब्बा है। भाई ये हमारे मुल्क में एक राय है क्या राय तो हो सकती है, राय तो हो सकती है और मुल्क और कौम के खिलाफ राय भाई वो ठीक है, वो अदलिया और पाकिस्तान के अवाम एक है। हम मुल्क दुश्मनों को यहाँ पनपने नहीं देंगे। आपको पसंद है तो हमें बिठाए, नहीं तो घर जाते हैं। आप अजीब बातें करते हैं। ये राय तो नहीं है, आप जाए जाके दें अमृतसर में राय। ये मुबश्शिर साहब राणा साहब मैं जा रहा हूँ और नहीं सर नहीं आपने नहीं जाना, नाराज ना हो। आपके पास आप हल्की से बात करते हैं, पैमरा का नोटिस आ जाता है। ये कोई राय नहीं है, ये बकायदा एक साजिश है और ये साजिश का हिस्सा है
आप देखेंगे कल फिर ये काम होगा, उसके अगले रोज फिर ये होगा। मैं आपको भी बताता हूँ, जब नवाज शरीफ वहां से चलेंगे तो लाहौर पहुंचने तक हर जगह पर जहां पर उन्होंने प्लानिंग की होगी वहां पे अदलिया के खिलाफ नारे लगेंगे, वहां हसाबदारों के खिलाफ नारे लगेंगे, और उनको कोई और दिखाए ना दिखाए, उनको इंडियन मीडिया दिखाएगा। आप देखेंगे कि कौन कर रहा है, क्या यहाँ पे प्लानिंग नहीं की गई? पूरी प्लानिंग है, प्लानिंग से सब कुछ किया जा रहा है, और ये एक ऐसा खौफनाक खेल इस मुल्क के साथ खेला जा रहा है कि जिसकी इंतहा कोई नहीं। मुझे यकीन है कि मेरे मुल्क के हसास अदारे, इसके पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान की अदलिया चांद उन लोगों के हाथों में ब्लैकमेल नहीं होंगे जिन्होंने पाकिस्तान का नाम भी अपने गिरोह के नाम के साथ रखना पसंद नहीं किया। मैं बड़ा खुश था, पाकिस्तानी अक्सर सोचते कि अगर मियां शहबाज शरीफ आ जाते तो कम अज कम पाकिस्तान के हसासदारों के साथ जो एक हाजराई के कैफियत है शायद कम हो जाती, मगर मियां शहबाज शरीफ के साथ भी हाथ किया गया और उन लोगों को लाया गया। आप देखिए मुशाहिदुल्लाह कौन है जिसने पाकिस्तान के हसासदारों के खिलाफ। परवेज मलिक तो अच्छा आदमी है, परवेज मलिक नंबर 1 है, देखें बेचारा, वो तो एक शरीफ आदमी, नंबर 1 है, इसमें कोई खानदानी आदमी है। परवेज मलिक नंबर सारी काबीना के ऊपर तो नहीं हम कह सकते ना, सारी काबीना की बात नहीं कर। लाल चौधरी कौन है मुझे बता देना। चले राना साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। मुझे क्विक ब्रेक लेनी है, बाद चौधरी गुलाम हुसैन और मुकर्रम मेरे साथ ही होंगे। ठीक है ब्रेक। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जो में से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा। इस मुल्क की तो यही स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर।
इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। बिल्कुल सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। तब भी मदद और मेट्रो बस की जमहूरियत है। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। वेलकम बैक। एक इंडियन चैनल का 2 साल पुराना क्लिप आपको दिखाना चाहता हूं। वेरी क्विकली वॉच दिस। जैसे आप मेरे नंबर से, आपके नंबर से करीना के नंबर पे मैसेज भेजा और करीना को लगेगा कि आपने मैसेज भेजा जी। तो मैंने अमित जी के नंबर से पराग को रात को 10 बजे मैसेज भेजा कि सुबह 5:30 बजे आके मिलो। फिर सुबह 5:30 बजे टेंशन में वहां पहुंच गए कि क्या हो गया। बच्चन साहब के घर पे। बच्चन साहब के। तो इन्होंने बच्चन साहब को बोला, तो बच्चन साहब भी जिम में थे और उन्होंने बोला इतनी सुबह सुबह, तो इन्होंने कहा आपने बुलाया। मैं क्यों बुलाऊंगा। तो बोलता है आप देखिए आपका मैसेज है, तो वो भी परेशान है। बाद में आपने बच्चन साहब को बताया था ये? हाँ, बाद में मैंने उनको बताया था, तो उन्होंने भी सॉफ्टवेयर मांग लिया। ये आप देख रहे थे, ये 2 साल पुरानी खबर है। कपिल के शो पे अजय देवगन और करीना कपूर को आपने देखा और उनकी क्या बात हुई। वेरी क्विकली मुकरम, क्या ये पॉसिबल है कि अगले 15 मिनट में मैं चौधरी गुलाम हुसैन की तरफ से इंतहाई नाजेबा कलमात में डोनाल्ड ट्रंप को मैसेज भेज सकूं कोई?
मेरे तरफ से ना भेजें। सर आप अगर इमरान की तरफ आ सकता तो आपकी तरफ क्यों नहीं आएगा? जी जी आप बिल्कुल भेज सकते हैं इनके नंबर से डोनाल्ड ट्रम्प को आप मैसेज, और मैं मेरी तरफ से नवाज शरीफ को भेज दें। वो तो आप खुद ही भेज दें आप। ये जो सॉफ्टवेयर है इसमें सिर्फ नॉर्मल एसएमएस नहीं हो सकते। मैं आपको बता रहा हूँ हैकिंग इस लेवल पे पहुंच गई है, उसमें आपके व्हाट्सएप और आपके ब्लैकबेरी मैसेंजर जो होते हैं और जो बाकी जो मैसेंजर्स हैं उनके थ्रू आप किसी को भी एसएमएस या मैसेज भेज सकते हैं। और मैं आपको ये भी बता दूंगा, अभी आप साजिश की बात कर रहे थे कि साजिशें हो रही हैं। आप ये सोचें कि इतने अरसे से सोशल मीडिया जो है और मीडिया है उसको देख कौन रहा है वहां पे? मरियम नवाज इसको देख रही हैं, और मरियम नवाज जो है इस बड़ी जंग की बहुत अरसे से तैयारी कर रही थी। और मैं आपको ये भी बता दूं कि आयशा गुलालई वाला जो मामला आया है ये तो अभी स्टार्ट है, इनके तो तरशोल में और भी बहुत सारे तीर हैं जो कि नेटवर्किंग और सोशल मीडिया पे इन्होंने तैयार कर रखे हैं, जो गाहे बगाहे ये पीटीआई की तरफ छोड़ते जाएंगे। और अभी ये आगाज हुआ है इनके इस सारे सिलसिले का, और इसका इंतजार कर रहे थे। आप ये भी देखेंगे टाइमिंग कितनी इन्होंने एक्यूरेट देखी है कि 3 साल पहले या 4 साल पहले उनको एसएमएस आया था जिसको अब रिलीज किया गया है, और उनके पास कोई इखलाकी जवाब भी नहीं आयशा गुलालई के पास कि वो इसको डिफेंड कर सके। लेकिन फिर भी उनकी एक तरफ इज्जत भी उछाली जा रही है और दूसरी तरफ इमरान खान को बदनाम भी किया जा रहा है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मुबश्शिर साहब जो मैं कहना चाहता हूं वो ये कि जब से नवाज शरीफ साहब को नाअहल करार दिया गया उसके बाद हम ये पैदा करने की कोशिश की कि हमारे प्राइम मिनिस्टर को तो वैसे ही किसी अकामे पे उतार दिए गए, करप्शन चार्जेस को सामने आने की बात ही नहीं कर रहे जो कि आगे रेफरेंसेस भेजे गए हैं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जो कम पढ़े लिखे लोग हैं उनको इस तरह से सही रास्ते से हटाया जाए और उनके सामने नवाज शरीफ को मजलूम करके पेश किया जाए। और ये पूरा जो इनका मीडिया सेल है और स्पेशली नेटवर्किंग और सोशल मीडिया पर है वो यही काम कर रहे हैं। मुकरम, थैंक यू, यू बीन वेरी एजुकेटिंग फॉर मी, थैंक यू वेरी मच। मेरे पास आधा मिनट है चौधरी साहब, मुझे जाते जाते बताएं कि आयशा गुलाले जो हैं उनके ऊपर ज़रूर पार्लिमानी कमेटी बनाएं कि बारकर के इल्ज़ामात पे जो किताब की शक्ल में आए वो भी उस कमेटी में शामिल कर लेते। पहले उसे शामिल करो ना कि एक सिंगर नूं किहड़ा बंदा जिहड़ा बुरका पा के जाके मरी फड़िया गया और पुलिस वाला जिहड़ा सामने आएगा ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? तो इंडियन औरत ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ गाने सुना रहे थे वो शमशाद बेगम ਨੂੰ दिलशाद ਨੂੰ यार छोड़ें, इस काम में ना पड़े। और होटल में कौन बैठा हुआ था किसी बॉयफ्रेंड को लेके? यार छोड़ दे, ये काम ना करें। अच्छा, तो ये जो है क्या कहते हैं इसको, चंबा हाउस कहते हैं जी, चंबा हाउस में जो एक PMLN की खातून की लाश बरामद हो गई, उसके ऊपर क्यों नहीं कमीशन बैठा? ओ भाई, इन कामों में ना पड़ें। असल में ये हुआ कि इनको होगी शिकस्त। नवाज शरीफ अपने पैसे, अपनी ताकत, अपनी बैन अवी सपोर्ट के बावजूद 5 रुकनी बेंच ने क्लियरली साबित कर दिया कि करप्ट प्रैक्टिस और करप्शन की वजह से, झूठ और फ्रॉड बदयांती की वजह से निकल गया। अब ये इमरान खान को लेके आना चाहते थे बराबर, वो बना नहीं है। डिस्क्वालिफिकेशन का केस नहीं बना, पार्टी का केस ख़त्म नहीं हुआ, अब उसको मॉरल टर्पिट्यूड की तरफ जा रहे हैं। इसमें भी इन्होंने मुंह की खानी है। असल काम ये है, ये करप्शन से तौबा करते, हिंदुस्तान की दोस्ती पर लानत भेजते, जो कश्मीरियों के खून खराबे से हाथ लांग रहे हैं और ये अपना मरे जा रहे हैं। आज उनको वर्ल्ड बैंक से भी उन्होंने ले लिया है आपका पानी बंद करने का, किशन गंगा वगैरह का। बट वो प्रोजेक्ट है। चौधरी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। एक बात मैं आपको बताऊं, वार्निंग दे रहा हूं, इतवार को जब मियां नवाज शरीफ लाहौर की तरफ रवाना होंगे तो ये लोग प्लान बना रहे हैं किसी तरह रास्ते